बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वॉइस ऑफ जम्मू कश्मीर, मैं हूं मिर्जा शफीक, आपके साथ सच के साथ। मेरे साथ हैं मेरे प्रोग्राम में सरदार शौकत अली कश्मीरी, चेयरमैन मुत्तहिदा कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी। मोहतरम नाजरीन और सामीन, पुराने ज़माने में बादशाहों ने अपने दरबार में चौकीदार रखे होते थे। यो पीछे हटो, आ रहे बादशाह सलामत, आ रहे जा रहे, चले गए आगे का राग अलापते होते, आगे लोगों को दकम पेल करते हुए बचाते थे, रास्ता बनाते थे। और आजकल बादशाह के पास वो चौबदार, उनकी शायद कोई मतलब उनके पास वजीरान, मशीरान, और फिर उनके आगे मशीरान, और फिर उनके आगे पता नहीं क्या मशीरान और असिस्टेंट बहुत ज्यादा होते हैं, और वो भी ऐसे ही काम कर रहे हैं। क्या कहते हैं, एक वजीर है, 15 दफा वजीर बने, उनने एक दावा किया कि मैं खाना काबा के अंदर गैर मुआयना मुद्दत के लिए भी मुझे बिठाया गया, यानी वक्त का तयन नहीं किया गया, कहा बैठ जाए आप बस इबादत करिए, नेक हैं, यानी अपने आप को जाहिर किया। वो कहते हैं कि अगर इमरान खान सड़कों पे आया ना तो बड़ा खतरनाक होगा। अब इससे आगे क्या खतरनाक होंगे कि लोगों को खाना तो वैसे ही नहीं मिल रहा, रोटी नहीं मिल रही, दवाइयां नहीं मिल रही, और फिर क्या होता है। और मुमलकत खदादात में ऐसे ऐसे ड्रामे किए जाते हैं कि इंसान को हैरानी ही नहीं, परेशानी और बहुत कुछ सोचने पर मजबूर होता है। जब एक फिल्म बनाई जाती है, उससे पहले एक कहानी लिखी जाती है, कहानी फिर डायरेक्टर को सुनाई जाती है, डायरेक्टर फिर वो गाने वालों को कहता है, डायलॉग्स वालों को कहता है, करते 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 फिर वो आगे काम चला जाता है। तो इसी तरह 2012 में अदाकार तो मौजूद थे लेकिन कहानी लिखी गई। 2012 के बाद 14-15 तक उस कहानी को ऐसे चलाया गया कि वो कहां से शुरू हुई, एपीएस के बम धमाके में वो जो बच्चे मरे 150, वहां पे आके थोड़ी सी खत्म हुई नहीं, लेकिन उसके अंदर वो क्या कहते नहीं, हाफ टाइम आ गया। फिर उसके बाद फिर दोबारा शुरू की, फिर 2018 में उसको मुकम्मल किया। और अब आज एक और बात है कि कराची में एक धरना हुआ। उन्होंने कहा हम लड़ना नहीं चाहते मगर लड़ना जानते हैं, और वो मकबूल सिद्दीकी साहब ने कहा, एमक्यूएम का धरना था। पीएम साहब ने कहा कि करप्शन का खात्मा तो जो वादा किया था 90 दिन में मैंने पूरा किया था, और हमारे दौर में कोई माली करप्शन का स्कैंडल नहीं आया, यानी वो आटा, चीनी, सीमेंट, बोरी, यूरिया, सब ये मालन जब्बा, बीआरटी, ये सब जो रिंग रोड, ये सारे स्कैंडल नहीं है। और शहजाद अकबर साहब की जगह एक रिटायर्ड ब्रिगेडियर मुसद्दक अब्बासी साहब को भी आज उनकी पोस्ट पे तैनात कर दिया गया। इताउल्लाह तारड़ ने बनाम शहजाद अकबर एक लंबी लिस्ट खोल दी कि अरबों रुपए खा गए, ये किया, और वो एक फार्म बनाया, फार्म हाउस बेदियां पे, बेदियां रोड लाहौर में, स्पेन में, अहलिया के नाम, तो इनका नाम ईसीएल में डाले। हम चलते शौकत साहब पास। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। अरे बातें तो और बड़ी होती है, लेकिन फिर टाइम का बड़ा मसला होता है, टाइम बड़ा खराब हो जाता है, इसलिए मैंने कहा फटोफट चट मंगनी पट ब्याह ऐसी बात करके चल आपके पास चले जाए। आज एक नए मशीर इख्तिसाब भी आ गए। ये तो खैर आते जाते रहेंगे जब तक इमरान खान साहब मौजूद हैं। अलबत्ता इमरान खान साहब जिस मूड में हैं उससे ये इज़हार होता है कि वो लड़ाई के फुल मूड में हैं। अच्छा, किसी सूरत में भी सरेंडर नहीं करेंगे। जो मोहतरम नवाज शरीफ या पीडीएम का अदम एतमाद का जो बयानिया है वो भी सामने आया है, जिसमें उन्होंने कहा कि ऐसे किसी अमल में हम बिलखुसूस नून लीग शरीक नहीं होगी जिससे ये लगे कि इमरान खान साहब के खिलाफ जो अदम एतमाद है वो एस्टेब्लिशमेंट के इशारे पे हुई है या उन्होंने सीटी बजाई और ये अदम एतमाद लेके आए। उन्होंने, चूँकि जो एक मुक़्तदर साफ़ी हैं,
मजम्मल सोहरावर्दी, जी उन्होंने उनसे मुलाकात की और नवाज शरीफ साहब ने ये बयानिया दिया कि हम एक इंडिजिनस, यानी एक ऐसी अदम एतमाद की तहरीक लाना चाहते हैं जो हमारी अपनी हो और उसमें किसी की आशीर्वाद का कोई सवाल ना उठता हो, और लिहाजा MKM अगर अपने तजर्बों की बुनियाद पे अपोजिशन अलायंस का हिस्सा बनती है तो उसको खुशामदेद कहेंगे, इसी तरह PMLQ भी। लेकिन अगर कोई इनको फोन करके हमारी तहरीक का हिस्सा बनाए तो ये हमें कबूल नहीं है, क्योंकि ये हमारे बयानिए के भी, हमारे असूल के भी खिलाफ है। और दूसरी बात यह है कि ये जमहूरियत के लिए भी कोई नेक शुगून नहीं होगा। फिर यही है कि जो भी हुकूमत बनेगी वो इस आसान तले तो हमेशा दबी रहेगी कि आपकी अदम एतमाद की तहरीक को में अगर हम हिस्सा न डालते तो आप इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक को कामयाब और फतह मंदी से हमकनार नहीं कर सकते थे। अब आर्मी चीफ और ISI भी इमरान खान साहब के घर का, यानी जो वो प्राइम मिनिस्टर हाउस है, उसके गिरद चक्कर काट रहे हैं। बज़ाहिर खबर तो ये आई है कि जी वो जो चीन का दौरा है उस पर उनको ब्रीफिंग दी गई है। शायद ये कह रहे हूँ कि भाई इस सफर के इस दौरे के दौरान कोई ऐसी चीज खा पी नहीं लेना जिससे कि आपका दिमाग घूम जाए और चीनियों को आप लेक्चर देना शुरू कर दें, बल्कि इसको एक ऐसा दौरा बनाएं जिससे चाइना के जो आ, गिले शिकवे हैं वो दूर हों और एतमाद साजी की बहाली में आपका ये दौरा जो है वो मामन होना चाहिए। पाकिस्तान की जो एक तो PDM है, दूसरे पीपल्स पार्टी है। पीपल्स पार्टी ने लॉन्ग मार्च का ऐलान किया हुआ है फरवरी में, और मार्च का PDM का है। दोनों पार्टियों ने इस अज़म का इजहार किया कि हम अपने वक्त पे इस लॉन्ग मार्च का आगाज करेंगे। PDM ने कहा कि ये महंगाई के खिलाफ होगा। उन पीपल्स पार्टी का भी कोई मिलता जुलता कि किसानों के साथ और मजदूरों के साथ जो ज्यादतियां हो रही हैं ये बेसिकली उनके साथ हजार यकजहती। और महंगाई तो ऑफ कोर्स, महंगाई तो हर पॉलिटिकल पार्टी का इस वक्त एक बड़ा इशू है। तीसरी जानब जो है, अगर आप ये देखें तो पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है, जो माशी सूरत हाल है, इसमें किसी किस्म का कोई बदलाव नहीं आ रहा है, बल्कि दिन ब दिन आप कह सकते हैं कि सूरत हाल खराब हो रही है। और इमरान खान साहब जो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर के ओहदे पे फाइज हैं, उनका ये धमकी अमेज रवैया, भले वो अपोजिशन के लिए हो या एस्टेब्लिशमेंट के लिए हो, चूंकि वो पहले ही कई दफा कह चुके हैं जिस वक्त वो अपोजिशन लीडर थे कि मैं इन जनरलों और इनकी औकात को जानता हूँ। और एक इंटरव्यू में तो उन्होंने कहा था कि अगर 10,000 बंदे ले आओ तो इनकी पतलूनें ढीली हो जाती हैं। यहाँ पे कहा था स्विट्जरलैंड में। तो सो दैट उन्होंने धमकी तो लगा दी है, कोई दकी छुपी नहीं बल्कि सीधी सीधी। और उन्होंने ये खबरदार किया कि अगर मुझे इख्तदार से बेदखल करने की कोशिश की गई तो मैं बहुत खतरनाक साबित होगा। यकीनन अगर एक ऐसी, देखना PTI को आप बिल्कुल ही ऐसी पार्टी ना समझें जो बिल्कुल अब मर गई है, खप गई है, और उसके साथ अभी भी बल्कि पहले की निस्बत PTI मैं समझता हूँ कि एज ऑर्गेनाइजेशन, बिफोर इट वाज नॉट ऑर्गेनाइजेशन, लेकिन नाउ इट इज कन्वर्टेड इनटू एन ऑर्गेनाइजेशन। और उसने हर जगह अपना वोट बैंक बनाया है, थोड़ा है या ज्यादा है ये बहस नहीं है। और वो जो पहले ही कई पेशनगोइयां हो चुकी हुई हैं कि पाकिस्तान शायद 2022 से
तेजी के साथ सिविल वॉर की तरफ जाएगा। तो अगर इख्तदार में बैठा हुआ आदमी भी धमकी लगा रहा है और जो अपोजिशन बेंच में है वो भी धमकी लगा रहा है, और फिर दो बड़े पावरफुल अपोजिशन पार्टियां, एक अलायंस, पावरफुल अलायंस, जिसके बारे में कोई शक व शुबा नहीं होना चाहिए कि वो लोगों को इकट्ठा नहीं कर सकते। इन पार्टियों के अपने ही कारकुन जो है वो लाखों में हैं। मुस्लिम लीग नून का तो अगर वोट बैंक की देखा जाए तो तकरीबन जो है वो इस 2018 के बुरे इलेक्शन में भी 1 करोड़ 30 लाख से ऊपर उनके वोट थे। जी और जमीयतुल उलमा इस्लाम भी ऑलमोस्ट पूरे पाकिस्तान में उनका अपना एक मखसूस हल्का भी है और असरसूख भी है। और पाकिस्तान में आपको पता है कि मौलाना फजलुर रहमान के मकतब फ़िक्र के जो मदरसे हैं वो तो मशरूम की तरह हैं। जी कोई गली कोई मोहल्ला भी शायद ऐसा ना हो जिसमें उनके मदरसे मौजूद ना हो। उधर जो है वो जो दीगर नेशनलिस्ट पार्टियां हैं या खैबर पख्तूनख्वा से जो शेरपाव साहब की पार्टी है, उन पार्टियों के पास भी एक ट्रेंड नजरियाती काडर मौजूद है जिनको तहरीकें चलाने का भी एक खासा तजर्बा है। और रियासत के मार तो वो बरसा बर से खा ही रहे हैं। इसलिए अगर वो अगली सफ़ों में होंगे तो इसमें कोई शक व शुबे की बात नहीं होगी, क्योंकि वो बड़े दलेर लोग हैं जो इन पार्टियों के साथ वो बसते हैं, जिन्होंने जबर के हर माहौल के अंदर भी अपने हुकूक का परचम जो है वो सरनगू नहीं होने दिया। उसमें उन्हें कितनी एक कामयाबी मिली या सारी ही नाकामियां मिली, लेकिन एक बात यह है कि वो हुकूक की तहरीकों के साथ वाबस्ता तो हैं। चाहे वो अचकजई साहब की पार्टी हो, चाहे अख्तर मंगल साहब की पार्टी हो, चाहे शेरपाव साहब की, ये पार्टियां ऐसी हैं जो गड़बड़ तो बड़े पैमाने पे कर सकती हैं। और जमीयतुल उलमा इस्लाम के बारे में तो किसी को कोई शक व शुबा नहीं है कि उसके पास एक बड़ी लड़ाकू फोर्स मौजूद है। और इस अरसे में जिस तरह की गवर्नेंस रही है तो आवाम के अंदर भी एक रद्दमल तो मौजूद है। अब उसका उसका तनासब कितना है, क्या वही लोग ज्यादा तंग हैं जो अपोजिशन का माइंड रखते हैं, या जहां अपोजिशन का असर सूख है, या आम आदमी भी इससे मुतासरा है और उसमें भी ये गम गुस्सा पाया जाता है। ये तो जिस वक्त के लोग सड़कों पे आएंगे तो उसका इजहार हो जाएगा। अ, बाकी एहतसाब का भांडा तो बीच चौराहे में फूट गया। वो जो बयानिया था इमरान खान साहब का रिश्वत के वो क्या करप्शन के खिलाफ, तो वो करप्शन तो इनके अपने दौर में बहुत ज्यादा बड़ी है। आप ये देखें कि जब नून लीग ने हुकूमत छोड़ी थी तो उस वक्त जो इंडेक्स था वो तकरीबन 116 से तक था या 117 तक। आज जो है, यानी जब से इमरान खान साहब की हुकूमत आई, यानी 2020 में ये इंडेक्स जो है वो 124 पे था और अब ये 140 पे चला गया। यानी टोटल जो कंट्रीज जिनको ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल जो है जहाँ ये इसका तजिया करते हैं, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, वो 180 ममालिक हैं। तो 180 ममालिक में पाकिस्तान की जो करप्शन है वो 140वें नंबर पे है। यानी शायद कोई 20 मुल्क ऐसे हैं जो जो इनसे भी ज्यादा एडवांस हैं करप्शन में। तो इसका मतलब यह है कि इमरान खान साहब उस करप्शन के टर्म में, करप्शन के बयानिए में 100% न सिर्फ फेल हुए हैं बल्कि उनके दौर में करप्शन बढ़ी है। वो जो उनका बयानिया होता था कि जी अगर लीडर ठीक हो तो नीचे सब ऑटोमेटिकली चुप से ही ठीक हो जाएंगे, तो इसका मतलब यह है कि ऊपर तो ठीक नहीं है। महंगाई के हवाले से भी जो उनका बयानिया था वो भी फेल हुआ है। और ये सारी उंगलियां जो है वो अब उठ के उन्हीं की तरफ जा रही हैं, क्योंकि वही कहते थे कि जब डॉलर यानी रुपए की कीमत घट जाए और डॉलर बढ़ जाए तो इसका मतलब यह है कि वजीर आजम चोर है। महंगाई बढ़ जाए तो वजीर आजम चोर है।
بجلی کی قیمتیں بڑھ جائیں تو وزیر اعظم چور ہے. تو یہ چوری کا جو انہوں نے جو فلسفہ اور کرپشن کا جو فلسفہ بیان کیا تھا، اس بیانیے کے مطابق تو اب ایک عام آدمی جس کو کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے اس کو یہ سمجھنے میں کوئی دشواری نہیں ہوگی، کیونکہ یہ عمران خان صاحب نے خود ہی لوگوں کو ایجوکیٹ کیا تھا کہ اوپر والا چور ہوتا ہے تو جب نیچے بھی چوریاں ہوتی ہیں، اوپر والا اگر ٹھیک ہو تو نیچے تو بالکل دودھ اور شہد کی نہریں بہنا شروع ہو جاتی ہیں، اور وہ تو کوئی نہر نہیں بہی ہے جس سے کہ لوگوں کو کوئی فائدہ ہو. تو پاکستان اس وقت ہے انفیکٹ، ایک تو ریاست تو ہمیشہ ہی اپنے مخالفین کو کچلنے کے لیے کہتے ہیں کہ ہم بڑے مشکل دور سے گزر رہے ہیں، پاکستان اس وقت تاریخ کے نازک دور سے گزر رہا ہے، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ اٹ از اے فیکچوئل ٹائم. یہ حقیقت ہے کہ پاکستان اس وقت اس سٹیج پہ ہے بریک اور میک میں، یا یہ بریک ہو جائے گا یا یہاں ایک بہت خطرناک قسم کی جنگ ہوگی، جو اداروں کے درمیان بھی ہوگی، جو سیاسی پارٹیوں کے آپس میں بھی ہوگی، اور اس کے اثرات جو ہے وہ کسی اعتبار سے بھی مثبت نہیں ہوں گے. جو میں نے یہ سارا کچھ جو مطالعہ کر کے تو یہ جو 2-4 لفظ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، یہ اس خطرے کی نشاندہی ہے جو پاکستان میں آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے خطرناک بن رہا ہے. اور پرائم منسٹر پاکستان نے بھی جو دھمکی لگائی ہے، اس کے پیچھے دراصل وہ حالات ہیں جو حالات پاکستان کے اندر بنے ہوئے ہیں، اور دھیرے دھیرے اس میں لاوا جو ہے وہ ابھر رہا ہے. پھٹنے کا وقت شاید وہی ہو جس وقت عمران خان صاحب کو اقتدار سے بے دخل کر دیا جائے یا وہ اقتدار سے بے دخل ہوں. تو ظاہر ہے کہ وہ ہتھیار تو پھینکے، اگرچہ ان کے وہ جو کچھ خاندانی روایتوں کا جو لوگ ذکر کرتے رہتے ہیں، نیازی، جنرل نیازی کا، تو ہتھیار پھینکنے کی تو کوئی رسمیں یا کچھ چیزیں تو پاکستان میں موجود ہے. لیکن میں جو عمران خان کو صاحب کو سمجھا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ ہتھیار پھینکنے والوں میں سے نہیں ہوں گے، یہ دور دور لڑائی لڑیں گے، بھلے یہ اکیلے رہ جائیں اور وہ جو دودھ پینے والے سارے جو ہے مجنوں عمران خان صاحب کے وہ بھاگ جائیں. اور اس وقت کئی لوگ ہوں گے جو چپلے اٹھائے ہوئے ہوں گے، لیکن شاید کچھ لوگ پھر بھی ہوں گے جو عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اور شاید وہ وقت ایسا ہوگا جو پاکستان کے لیے بریک اور میک کا ہوگا. میک کا امکانات بہت کم ہیں، بریک کے امکانات زیادہ ہیں، اور یہی پیشن گوئی ہے. اب حسن نصار صاحب نے بھی یہ کہا کہ پاکستان ول ناٹ سروائیو، پاکستان از گوئنگ ٹو بریک. تو یہ تو پاکستان کے وہ صحافی کہہ رہے ہیں جو اسٹیبلشمنٹ، جو ہمیشہ امریتوں کے حامی رہے ہیں، جن کو جمہور سے سخت چڑ ہے، جو عوام سے اس قدر نفرت کرتے ہیں کہ ان کو جائل، جیٹ اور نکٹھو اور نکما اور پتہ نہیں کیا کیا کن کن الفاظ سے آتے ہیں. اور جمہوریت ہے سے ان کو یہی سب سے بڑی چیڑ ہے کہ یہاں عوام کے پاس ایک مینڈیٹ ہوتا ہے، عوام کے پاس ایک طاقت ہوتی ہے جہاں وہ اپنے لیڈروں کا انتخاب کرتی ہے، اور کہیں نہ کہیں ان کو یہ احساس دلاتی رہتی ہے کہ 5 سال کے بعد بچو تم نے پھر ہمارے پاس آنا ہے. تو یہ تو چاہتے ہیں کہ ایسا کوئی ہو جو پک اینڈ چوز کرے، جو ان جیسے لوگوں کی خدمات حاصل کرے یا ان کی تجوریاں جو ہے وہ خاموشی سے بھریں. تو جمہوریت کو تو گالیاں ہم نے ان لوگوں کو پرائم ٹائم کے اندر ٹی وی پہ بیٹھے ہوئے سنا ہے. اور اب آج وہی لاہور میں انہوں نے پھر کچھ کہا ہے نا. اور اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ٹوٹ جائے گا، یہ تو انہوں نے کہا ہے. اور کنہوں نے؟ شاید اور شاید جو ہے وہ ایسے ہی ہے. نہ کس نے کہا ٹوٹ جائے گا؟ حسن نصار نے. وزیر اعظم صاحب نے؟ نہیں، حسن نصار. اچھا، حسن نصار صاحب نے. وہ تو کافی عرصے سے بھی میرا خیال ہے. نہیں، کافی عرصے سے نہیں، یہ میں نے اچھا، کافی دفعہ ہی سنا ہے اس سے. ان سے؟ ہاں، بلکہ اور بڑے ہی انہوں نے وہ کیا، جو لوگ ان لوگوں کی بھی مذمت کی جو کہتے ہیں یہ ہمیشہ سے قائم رہنے کے لیے بنا تھا.
जाहिल उनको इनको पता क्या है। 2025 वाली जो 2000 वो 1-2 वाली वो नावल और 2005 की वो सहाफी की रिपोर्ट, तो ये फिर उन्होंने भी तो पढ़ी हुई है ना। बहरहाल उन्होंने ये कहा है, और मैं मुझ में इतनी हिम्मत नहीं होती नहीं, कि इतने बड़े बंदे की बात को जुटलाना तो बुरी बात है नहीं, ना। उन्होंने मतलब यह है कि वो बहुत बड़े होंगे, जी जी। लेकिन मेरा प्रॉब्लम ये है कि मैं हम्म, ऐसे लोगों की जो जमहूरियत के खिलाफ लेक्चर दे रहे हूँ, हम्म, उनको ज्यादा सुनने की मुझ में अहलियत नहीं है। मैं इस बात का एतराफ करता हूँ। ठीक है। और जो लोग एक तरफ तो अपने आप को बहुत ज्यादा सच के करीब हम्म, होने का दावा करते हैं, और दूसरी तरफ है वो तारीख के वो झूठ बोले, जिस जो जो तारीख में जिस तरह का जबर हुक्मरानों ने रवा रखा, और उनको जिस वक्त ऐसे लोग ग्लोरीफाई करें, तो मुश्किल होता है ऐसे है लोगों ना। को। आज तो वो खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने कहा हम लड़ना तो नहीं चाहते लेकिन हम लड़ना जानते हैं। वो कुछ भी नहीं जानते, वो सिर्फ एक ही चीज जानते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट हम्म, इस वक्त है ये बल्दियाती इलेक्शन के नाम पे बेसिकली अपने प्रॉक्सीज को एक्टिवेट किए हुए है, कि ताकि पीपल्स पार्टी को ये बात समझाई जाए हम्म, कि तुम्हारा मुस्तकबिल भी हमारे हाथ में है, और कुछ भी नहीं है। जब ऐसा। एस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती ना, तो यह एमकेएम जो है वो इन ये बाहर नहीं निकल पाई, और इन्होंने जिस लीडर के लिए कहते थे कि हमें लीडर हमें क्या नहीं चाहिए, मंजल नहीं, लीडर चाहिए, हम्म, तो उस लीडर से बेवफाई करते हुए उनको टाइम नहीं लगा। थोड़ा सा एस्टेब्लिशमेंट ने डंडा दिखाया तो ये सारे लोग नहीं उनको, थोड़ा तो नहीं था। थोड़ा ही आप मुझे ये बताए ना हम्म, कि बहुत बड़ा भी हो, तो जिस सर बहुत लीडर के बड़ा। लिए आप कस्में खाते थे, जिसके लिए आप कहते थे कि हमें मंजिल नहीं चाहिए लेकिन अपना लीडर चाहिए है। कायदे आजम के लिए कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना के लिए भी यही लोग क्या कहते थे। फिर जब वो 1948 में जब वो फोत हुए, तो फिर देखिए हम देखिए उनको बात वो ये है एम्बुलेंस दी गई जिसके अंदर पेट्रोल नहीं था, जियारत से कराची तक। कि बात ये है ना कि एमकेएम के रहनुमाओं ने हम्म, हकायक हम्म, को मसा किया। ये जुल्फकार अली भुट्टो के आने तक हम्म, आपको पता है कि कराची का कोटा कितना था? 20% कोटा जो है वो सिर्फ और कराची था, जी जिसकी बिल्कुल ऐसा ही। आबादी जो है वो उस वक्त है यही कोई 5-6 लाख की थी। 10 होगी जी। और पूरे सिंध के लिए जो है ना, जो बैकवर्ड कोटा था, वो इट वाज 2%। हम्म, और उस पर भी अमल दरामद इसलिए नहीं हो पाता था कि उन उन इलाकों के जो पसमानदा लोग थे वो उससे इस्तेफादा हासिल नहीं कर पाते थे। तो यही सिफारशी, क्योंकि सिविल ब्यूरोक्रेसी जो है वो आमतौर पर उन्हीं लोगों की थी जो हिंदुस्तान से हिजरत करके आए थे। हम्म, तो इन्होंने उसी कोटे को एक्सप्लॉइट किया, जिस कोटे के ये सबसे ज्यादा बेनिफिशरी थे। बेनिफिशरी थे। पीपल्स पार्टी के खिलाफ इन्होंने मोर्चा लगाया, क्योंकि जुल्फकार अली भुट्टो साहब के दौर में आके तो ये जो बैकवर्ड कोटा था इसको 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 कॉन्स्टिट्यूशनलाइज किया, जी जी। और जिन इलाकों के लिए वो कोटा मुख्तस था उस कोटे में उनको हिस्सा मिलना शुरू हो गया। तो हम्म, पूरा कराची इन्होंने सर पे उठा लिया, और उस वक्त से लेके आज तक ये पीपल्स पार्टी को कोसते हैं कि पीपल्स पार्टी कराची दुश्मन है, महाजरों की दुश्मन है। वैसे हम्म। मैं तो लिहाजा इनकी इनकी बातों पे जो है ना कि ये 70 हाँ, 77 78 76 उस वक्त की बात करता हूँ कि 2-3 डिपार्टमेंट तो ऐसे थे पाकिस्तान के अंदर जिसके अंदर रियली कराची के उर्दू स्पीकर बहुत ज्यादा लोग थे। कस्टम, पीआईए, और ये क्या नाम है, इमिग्रेशन, एफआईए होती है ना। ये बात यह है ना कि पाकिस्तान सारे का यानी दौलत का जो इर्तकाज था वो वो कराची से। वो कराची था। जी जी। इसीलिए और प्री पार्टीशन भी वहाँ बेसिक इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद था, और जो लोग जरा समझदार सियाने थे
وہ کہتے ہیں نا کہ کچھ لوگ تو آج بھی ان کے والدین کی سزا کاٹ رہے ہیں غربت کی شکل میں، اور کچھ لوگ اپنے والدین کی چالاکی اور شاری کی سزا کاٹ رہے ہیں۔ کی بدولت، سزا نہیں کاٹ رہے ہیں، کی بدولت جو ہے وہ آج بھی عیاشیاں کر رہے ہیں، کروڑوں خربوں کے مالک ہیں جی۔ تو سو دیٹ بات یہ ہے کہ اس وقت تو یہی مالک تھے، روزانہ ہمیں کیسے سنائے جاتے تھے کہ جی ہم نے پیچھے جو ہے ہم بڑے بڑے باغات چھوڑ کے آئے ہیں، تو چھوڑیں جی، بس وہ بات تو چلے اور اس وہ طرح تو کی، وہ تو چلے ہمارے آئے جو بھی آئے تھے۔ جو آزاد کشمیر کے مقامی لوگ تھے ان بیچاروں کے پاس 3-4 کنال بھی بمشکل تھی، اور اس میں کوئی اضافہ نہیں ہوا، تو جو ادھر سے مائگریٹ ہو گیا ہے ان کے لیے تو بیسک لا تھا کہ 64 کنالز میں وہ تو بعد میں بنا نا جی، پہلے تو کلیم تھے وہ تو تھے۔ نا کلیم تو ایک الگ چیز تھی نا، کلیم تو فوری ادا ہوئے۔ جی جی جی۔ اب یہ ہے کہ کچھ لوگوں کو قبضے نہیں ملے، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن ساری ایواکیو پراپرٹی انہیں کو الاٹ ہوئی، ساری جو جو بیسک ہے وہ تھا، یہ تو لا تھا کہ 60 فی کنبہ 64 کنال اس کو دی جائے گی۔ یہ تو بعد میں بنا قانون نا، بعد میں کہاں بنا جی، یہ تو مطلب یہ ہے کہ 1960 تک تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انفراسٹرکچر ہی سارا مہاجروں پہ مشتمل تھا، جو مقامی حکومتیں کہیں بنی بھی یا مقامی لیڈرشپ، تو ان کے خلاف تو ہمیشہ مقامی لوگوں کے پاس جو ان کی زمین تھی وہ تو ان کے پاس تھی نا، مقامی لوگوں کی زمینیں تو ان کے پاس تھی نا، لیکن مقامی زمینوں میں تو جو اٹھا کے کچھ لوگوں کے پاس زمینیں بہت کم تھی، 3-4 کنال تھی، کچھ لوگوں کے پاس جو ہے وہ بہت زیادہ زمینیں تھی، کسی کے پاس 100 کنال تھی، کسی کے پاس 200 کنال تھی، کسی کے پاس 300 کنال تھی، لیکن کئی ایک لوگ جو ہے وہ 1947 سے پہلے بھی ان کے پاس زمینیں بہت کم تھی، اور ان زمینوں کے لیے ان میں پھر یہ جو ہے وہ لیٹلی جنرل عیار خان صاحب کے دور میں ایک ایکٹ، ایک آرڈیننس منظور کیا گیا، وہ تھا، اس کو کہتے ہیں کمی اسکیل، کہ جن لوگوں کے پاس اب گھر بنانے کے لیے بھی جگہ نہیں بچی، ظاہر ہے آبادی بڑھ رہی ہے، تو وہ 3 کنال اگر 47 میں تھی کسی کے پاس، تو اگر اس کے 4-5 بچے ہو گئے، تو اس کے بعد پھر ایک قانون پاس ہوا کہ یہ لوگ جو ہے وہ خالصہ سرکار سے کمی اسکیل پوری کروانے کے لیے یعنی 3-4 کنال اور زمین الاٹ کروا سکتے ہیں۔ تو باقی کئی لوگوں نے جو طاقتور تھے انہوں نے زور زبردستی سے تو کچھ چیزوں پہ اویکیو پراپرٹی پہ بھی قبضہ کیا ہوا تھا، الاٹمنٹ کسی اور کی تھی، قبضہ ان کا تھا، نہیں چھوڑا، تو وہ ایک لمبی کہانی ہے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کسی قانون پہ عمل درآمد ہوا یا نہیں ہوا، لیکن پاکستان میں چاہے وہ کشمیر کا محاذ ہو یا چاہے پاکستان کا اپنا محاذ ہو، جو مہاجرین آئے ان کے لیے زیادہ فیسلٹیز کے امکانات پیدا کیے گئے، ان کے کلیمز کو لیگلائز کیا گیا، ان کو جابز کے اندر بھی پرائیورٹی دی گئی، زمینیں الاٹ کرانے پہ بھی، ایویکیو پراپرٹی بھی، یہ سب چیزیں جو ہے وہ ان کے لیے، یعنی جو ہندوؤں کی، سکھوں کی، وہ لوگ جو جائیداد اور زمینیں چھوڑ کے گئے تو وہ ان لوگوں نے وہ کی۔ ہاں کچھ جگہوں پہ جو کچھ چھوڑ کے ان کا اپنا ادھر تھا، چلو وہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے، ہمارا مسئلہ نہیں، یہ ہمارے ہے مسئلے کی بات نہیں میں کر رہا ہوں، میں پولیٹیکل بات کر رہا ہوں کہ جن لوگوں نے ان ایشوز کو سمجھے بغیر ایکسپلائٹ کیا تو ان میں وہ لڑنے کی طاقت نہیں ہے، یہ ان کے طاقت تبھی آتی ہے کہ جس وقت پیچھے اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے، ادروائز، اور چونکہ اسٹیبلشمنٹ پیپلز پارٹی یا نون لیگ کے ساتھ کوئی ایسی کوئی کمزوری ظاہر نہیں کرنا چاہتے کہ ان کو لگے کہ اسٹیبلشمنٹ کمزور ہو گئی ہے اور ان کی مدد کی طرف دیکھ رہی ہے، بلکہ وہ اپنی ٹرم اینڈ کنڈیشنز پہ ان کو لانا چاہتی ہے، چونکہ پاکستان کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بہت طاقتور ہے، بہت وسائل ہے اس کے پاس، ان کے اپنے بزنسز ہیں، ان کی موجودگی میں آسانی کے ساتھ یہ اپنی طاقت کو سویلین بالادستی کے لیے مختص نہیں کریں گے، اور یہ جو پارٹیاں چھوٹے چھوٹے ایشوز پہ اس طرح کی جو حرکات و سکنات کر رہی ہوتی ہیں، تو آپ کیا کہتے ہیں، وہ ہندی میں کہتے ہیں دھیرج رکھیے، یعنی یقین رکھیے کہ اس کے پیچھے ایک کنسپیریسی ہے۔
विश्वास दिखे। अदरवाइज जब एक रूलिंग पार्टी वो उनको कहती है कि आओ बैठ के बताओ तो सही, अब वो कहते हैं जो मुशर्रफ के वक्त में जो इनको जो गाशे थे, जो जो खुली इनको छूट थी, वो मिल जाए तो अब जाहिर है कि पाकिस्तान में जो जो कवानीन हैं बनेंगे तो उसमें कोई कंसेंसस लाने के लिए कोई कोई पहलकारी होनी चाहिए। आप ये तो ना कहें कि फलां वक्त में मेरी बादशाह थी तो अब वो बादशाह बहाल होगी। बल्दियाती इदारे आमरीतों के दौर में चूंकि वो इनको एक मुतबादल के तौर पर डेवलप कर रहे होते हैं, चूंकि उनको लेजिस्लेशन नहीं चाहिए होती, उनको ऐसे लोगों से वो कोई रवा रखने के रवादार नहीं होते जो उनको कानून याद दिलाएं, आइन याद दिलाएं। तो इसलिए बल्दियाती इलेक्शन बेसिकली ये बुनियादी आप जब देखें कि ये जो बल्दियाती इलेक्शंस हैं ये आमतौर पर आमरीतों के दौर में क्यों होते हैं, इसलिए होते हैं कि आमरीतों को इसकी जरूरत होती है गली से गली मोहल्ले तक के रास्ते के लिए। ये राब्ताकार होते हैं और ये नॉन पॉलिटिकल लोग होते हैं। अब जब पॉलिटिकल पार्टियां जब से आई हैं तो उस वक्त अब दिलचस्पी भी थोड़ी कम ही हो गई है उनकी। लेकिन पॉलिटिकल पार्टियों का भी प्रॉब्लम ये है कि वो आज भी इतनी ताकतवर नहीं है कि बल्दिया एक ऐसा निज़ाम जो अपने हाथों से बनाएं और फिर उसको कोई दूसरा लेके ओढ़े और वो उनको। तो इन खतरात के अंदर जो पॉलिटिकल पार्टीज की जो कंस्टेंट है इसको अगर समेटे हुए देखें तो इनको इन पॉलिटिकल पार्टीज को थोड़ा सा कॉन्फिडेंस तो आने दें, जमहूरियत को कुछ थोड़ी सी रूट्स तो पकड़ने दें। तो ये जो तलवारें हैं तलवारें और बल्ले लेके खड़े हो जाते हैं तो इनको समझने की जरूरत है। अच्छा, जी आज एक और बात, वो कल एक हामद मीर साहब का कहीं एक सिटिंग थी, एक मजलिस थी, उसमें वो बैठे थे, तो उन्होंने एक क्या कह जी कि ये जो वज़ीर आज़म हैं पाकिस्तान के इमरान खान साहब, इनको फर्स्ट टाइम जब वो कैपिटल टॉक में या कोई उनका प्रोग्राम है ना, जी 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 कैपिटल जियो पे लाया गया, जियो पे प्रोग्राम होता तो था, वहाँ पे इनकी सिफारिश की गई कि इनको ज़रूर इस प्रोग्राम में आप लें। और फिर उन्होंने कहा जी पर्ची आई, और फिर उसके बाद इनको ऐसे इम्प्रूव किया। फिर इनको क्या कहते हैं, जब इनका वो कंटेनर पे एक्सीडेंट हुआ तो फिर वो इंतखाबी मुहिम पे ख़त्म हो चुकी थी, उसके बावजूद 24 आवर पहले जाके इनका इंटरव्यू किया और इनको इम्प्रूव किया उस गेम के अंदर। यानी दूसरे लफ्ज़ों में, जो दूसरी में सादी सी बात कि पाकिस्तान का कोई भी ऐसा सियासी लीडर नहीं ये कह सकता कि हम किसी की चिल्ड्रन, वो क्या कहता है किंडर, वो क्या किंडर गार्टन जिसको कहते हैं, वहां से होके नहीं आए। देखिए एक बात यह है, जब आप ताकतवर हैं, आप एक पास इख्तदार के सारे सोते पे आपने पहरे बैठाए हुए हैं, जी। तो यकीनन लोगों को उस रास्ते से गुजरते हुए आपको सलाम भी करना पड़ेगा, क्योंकि ये कोई रेवोल्यूशनरी तो नहीं है ना, ये तो एक बोर्जुआ डेमोक्रेसी चाहते हैं। बोर्जुआ डेमोक्रेसी से मुराद ये होती है कि ये जो ये वो वेस्टर्न डेमोक्रेसी है जिसमें मतलब यह कि इख्तदार पे जाने का एक रास्ता है अमीर लोगों के लिए, जो अदम तशद्दुद पे यकीन रखते हैं या वो नहीं चाहते कि कोई ऐसी जद्दोजहद करनी पड़ जाए जो उनके गले की भी मुसीबत बने। तो इसमें एक चीज, यानी हम लोग क्यों ऐसी डेमोक्रेसी की सपोर्ट करते हैं जो अल्टीमेटली मुराद याफ्ता तबकों को ही सोसाइटी के अंदर नवाजती है। हम इसलिए करते हैं कि जमहूरियत के अंदर आपको भी कुछ आजादियां, चूंकि जमहूरियत का भरम रखने के लिए आपको कुछ आजादियां देनी पड़ती हैं कि आप दूसरों से मुकालमा कर सकें, आपको फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ ओपिनियन की, और प्रेस और मीडिया, इन सब लोगों को कुछ आजादियां मिलती हैं और मिली हैं, यूरोप में भी लोगों को मिली हैं। तो जाहिर है कि इस मॉडल की मैं जो कुछ लोगों को दिया, एक तो यह है कि आपकी सोसाइटी जो बहुत ज्यादा ट्राइबल फ्यूडल अखलाकियात लेके चल रही है, उस सोसाइटी में
جمہوریت جو ہے وہ ان کو غیر مؤثر کر دیتی ہے، اور ون مین ون ووٹ لوگوں کو، عام لوگوں کو، غریب لوگوں کو، وہ جن کو آپ کمی کمینہ سمجھتے ہیں، ان کو بھی امپاور کرتی ہے کہ موچی کے گھر کے نائی کے گھر پہ بھی ایک سردار صاحب کو ووٹ مانگنے کے لیے جانا پڑتا ہے، اور یہ پورے 5 سال اس کو یاد رہتا ہے، بے شک وہ اس کی طرف واپس اس کے بعد سلام بھی نہ کرے، لیکن ایک یاد ہوتا ہی ہے، اور وہ اس کو کچھ نام یاد رکھنے پڑتے ہیں کہ پھر جس وقت ان کو ان کے ناموں سے، یعنی ان کو باور کراتے ہیں کہ دیکھو مجھے تمہارا نام زبانی یاد ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جمہوریت نے قبیلائی تعصبات کو بھی کم کیا ہے، مذہبی تعصبات کو بھی کم کیا ہے، اور انسان کی جو پاور ہے بطور انسان، اس کو کچھ نہ کچھ سپیس دلایا ہے، مکمل سپیس نہیں ملا، کچھ نہ کچھ سپیس دیا ہے۔ اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ ایسے سماج میں جہاں طاقت جو ہے وہ لوگوں کی عزت اور وقار کا پیمانہ ہے، وہاں اگر جو پاور ڈیلیگیٹس ہو تھوڑے سے نچلے طبقوں کے اندر بھی، تو کم از کم یہ بھی ایک ہے ہمارے جیسے سماجوں کے اندر ون سٹیپ فارورڈ ہے۔ تو پاکستان میں یہ جو عام طور پر لوگ کہتے ہیں نا فلانا بھی فلاں گملے میں، فلانا بھی فلاں گملے میں، بات یہ ہے کہ پالیٹکس ہی انہیں کے پاس رہی ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو ہے، جو سب سے بڑے عوامی لیڈر تھے، وہ 10 سال تک ایوب خان کے ناک کا بار رہے، اور وہ پیار سے ان کو ڈیڈی کہتے تھے، اور پھر جب وہ باہر آئے، نو ڈاؤٹ انہوں نے بہت سارے عوام کی امنگوں کی ترجمانی کی لفظوں میں، تقاریر میں، تو جو ڈاؤن ٹو ارتھ پولیٹیکل ورکرز تھا، اس کو تو اسٹیبلشمنٹ نے اس قابل نہیں رہنے دیا کہ وہ بھی اس طرح کے مقابلے میں کسی قسم کا کوئی حصہ ڈالے۔ آپ، یہ بہت بڑی فتح تھی عوامی نیشنل پارٹی کی کہ وہ صوبہ سرحد میں اور بلوچستان میں اور جمعیت العلماء اسلام، ان پارٹیوں کی بہت بڑی فتح تھی کہ انہوں نے ان 2 صوبوں کے اندر اکثریت لے لی۔ باقی تو آپ دیکھیں نا کہ جو بنگال کے لوگوں نے، یعنی نیشنل وہ جو عوامی لیگ تھی، شیخ مجیب الرحمان تھا، ان کی سپیچز نے ان کو اتنا انسپائر کیا کہ عوامی لیگ کے مقابلے میں جتنے بھی فورسز تھی ان سب کی ضمانتیں ضبط ہوئی۔ تو الٹیمیٹلی وہ اس قابل ہوئی، وہ عوامی لیگ عوام کے اس مینڈیٹ کی وجہ سے کہ اس کو اخلاقی برتری بھی ہو گئی اور دنیا بھر کی سپورٹ بھی مل گئی، بالآخر اس نے بنگلہ دیش بنا لیا۔ وہ آپ کے جبر تلے نہیں رہ سکی، اور آپ اس کو اپنے ساتھ زور زبردستی سے نہیں رکھ سکے، چونکہ آپ کے پاس وہ طاقت جو ہے وہ ایسی نہیں تھی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی تانا نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے اقتدار کی طرف جانے والے ہر راستے پہ ایک پہرے دار بٹھایا ہوا ہے، جب تک کہ آپ اس کے ہاتھ کو، اس کے ماتھے کو، اس کی جیب کو گرم نہ کریں، میں عمومی بات کر رہا ہوں، تو آپ آگے جا ہی نہیں سکتے۔ اور جن لوگوں نے ان کو سلام نہیں کیا، وہ آج بھی بیچارے حقوق کی تحریک کے ساتھ وابستہ ہیں، شور شرابہ کرتے ہیں، جلوس کرتے ہیں، جلسے نکالتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن آپ کے مین سٹریم میڈیا میں آ کے وہ اپنی بات بھی نہیں رکھ سکتے۔ تو یہ جو عمران خان صاحب کے لیے احمد میر صاحب نے، یہ کوئی انکشاف نہیں ہے، یہ تو جس وقت یہ ان کو پروموٹ کر رہے تھے، جس وقت ان کے ناک کا بال بنے ہوئے تھے اور ان لوگوں نے مار رکھے ہوئے تھے کہ اگر کہیں ان کے ناک بہ جائے تو اس کو ناک بھی صاف کر دیں، تو یہ تو ان لوگوں کا ہسٹری ہے۔ انہوں نے کب اپنے ضمیر کے مطابقات جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ درست کہہ رہے ہیں، وہ غلط نہیں کہہ رہے، لیکن طاقتوروں کے کہنے پہ، وہ جو چٹ بھیجتے تھے ان کے کہنے پہ، جی، تو یہ ان کو نیک، پارسا، دیانتدار، یہ سب کچھ تو انہوں نے ثابت کیا نا۔ اچھا عمران خان نے تو شاید اپنے لیے ان میں سے ایک لفظ بھی استعمال نہ کیا ہو، اچھا، کہ ان کے دیے ہوئے وہ خطبات ہیں، یہ خطابات ہیں بات ہیں جی، جو آج بھی ڈائلیوٹ نہیں ہو رہے۔ کیوں؟ کہ
آج بھی اتنے ورس کنڈیشن. ایک آدمی پرائم منسٹر ہے اور ایک انٹرنیشنل ایجنسی جو ہے جس کا نام ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل ہے, وہ کہتی ہے کہ عمران خان کے دور میں پاکستان میں کرپشن بہت بڑی ہے. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی لوگ آج بھی کہتے ہیں باقی لوگ تو کرپٹ ہیں لیکن عمران خان تو. اچھا شوکت صاحب, وہ تو خیر یہ ایسے ہی کہتے ہیں کہ ٹیم چور ہے, لیکن وہ نہیں, یہ کہتے ہیں. اچھا, ایران اور سعودی عرب میں سفارتی تعلقات جو ہیں وہ بحال ہو ہی رہے ہیں, بلکہ ایران نے دعوت دے دی ہے کہ آپ اپنا سفارت خانہ جو ہے وہ. دیکھیے یہ تو بلاخر یہ جو جتنی بھی نیشنل اسٹیٹس ہیں یہ کوئی لمبے عرصے تک ایک دوسرے کو مطلب دبانے کے لیے تو یہ ساری چیزیں کرتے ہیں, لیکن الٹیمیٹلی تو یہ تعلقات بحال ہونا ہی تھے. ایران نے سروائیو کیا تو سعودی عرب کو لگا اب ہے کہ بھئی جو مطلوبہ نتائج ہم ایران کو دبا کے یا اپنے اتحادیوں کے زور پہ, امریکہ کے زور پہ, یورپ کے زور پہ, وہ نتائج تو نہیں ہوئے. اور الٹیمیٹلی آہستہ آہستہ ایران کے تعلقات جو ہے وہ رشیا کے ساتھ ڈیفنس سے ہی تھے, ہاں جی چائنا کے ساتھ بھی ان کے تعلقات ٹھیک جو ہے. ہے وہ بڑھ گئے. اور امریکہ کے اندر بھی ایک سیکنڈ جو سوچ تھی وہ ابھری کہ بھئی ہم کیوں ایران کے خلاف جو ہے وہ اس طرح اب کی. تو وہ ڈائریکٹ میرا خیال آمادہ ہو گیا مذاکرات پہ بھی. تو لہٰذا یہ تو مذاکرات ہونے ہی تھے. اور بڑی بات یہ ہے کہ ایران نے ایز نیشن جو ہے وہ ان سارے اتار چڑھاؤ کو فیس کیا, پیش کیا. سروائیو کیا, اور اپنے آپ کو ایک بہادر قوم کے طور پہ زندہ رکھا. بہت بہتر جناب. کسی کے تو پاؤں نہیں پڑے. تو میرے خیال میں ہمارا وقت ہو گیا ہے. ہاں جی جی جی. تو محترم ناظرین سامعین, آپ نے شوکت صاحب کے گفتگو سنی. بس یہی ہے کہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ سب ٹھیک رکھے. اور خاص کر ایک بات آج میں عرض کرنے لگوں آخر پہ, آزاد کشمیر کی حکومت نے جو نوٹیفیکیشن کرتی ہے, جس چیز کو ایکسیپٹ کرتی ہے اور پاکستان سے اپیل کرتی ہے کہ جناب یہ ہم نے ایکسیپٹ کیا ہوا ہے, یہ ہمارے ادارے ہیں, اس کو آپ بھی ایکسیپٹ کریں, لیکن وہ ادھر سے سن کے ادھر سے نکال دیتے ہیں. کیا کہتے ہیں جو جرم ہے قوت ضعیفی, کوئی ایسا ایک ہے نا, جرم ضعیفی. جرم. تو ہم کہتے ہیں کہ اگر جو پاکستان آزاد کشمیر کے اندر رجسٹرڈ ادارے ہیں, کوئی کالج ہے, کوئی یونیورسٹی ہے, کوئی اسکول ہے, اس کی سند کو آپ لوگ بھی قبول کریں, ایکسیپٹ کریں, جس طرح آزاد کشمیر والے جو پاکستان کی سندوں کو, ڈپلوما کو. جناب ایک اصول ہے اور اس کو کوئی انکار نہیں کر سکتا. اگر یونیورسٹی گرانٹ کمیشن نے کسی ادارے کو رجسٹر کیا ہے, میں آپ کو نوٹیفیکیشن بھیجوں گا. پاکستان از باؤنڈ ٹو ایکسیپٹ. ہاں میں آپ کو بھیجوں گا وہ. ٹھیک, تھینک یو ویری مچ. ٹھیک ہے جی, اللہ حافظ.